बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट, आपका मेज़बान आमिर, और आप मेरा चैनल देख रहे हैं टेक्नो मेंटोर का। आज हम बात करने जा रहे हैं कि जैसा कि मेरी लास्ट वाली वीडियो थी कि प्रॉक्सी मार्केटिंग क्या होती है, प्रॉक्सी मार्केटिंग के हवाले से हमने एक डिटेल वीडियो अपने चैनल पे डाली है। अगर किसी ने नहीं वीडियो देखी तो वो काइंडली मेरी प्रॉक्सी मार्केटिंग का इंट्रोडक्शन लाजमी देख ले, ताकि उसको आज के लेक्चर की जो है वो समझ लग जाए। बेसिकली आज हम बात करने जा रहे हैं अकाउंट क्रिएट कैसे करना है, कौन कौन सी सोशल मीडिया है जिनके ऊपर हमने अकाउंट क्रिएट करना है, कौन सी सोशल मीडिया हैं जो ट्रस्टेड हैं, जहाँ सबसे ज़्यादा जैनीज़ होती हैं। जी हाँ, बिल्कुल जैनीज़। आप सोच रहे होंगे कि जैनीज़ देखा, मैंने आपको कहा था कि आप जब तक मेरी फर्स्ट वाली वीडियो नहीं देखेंगे तब तक आपको पता नहीं लगेगा कि जैनी क्या है। मैं बार बार यही बात करूँगा कि जैनी जैनी जैनी। तो आप कोशिश करें कि आप मेरी फर्स्ट वाली वीडियो जो है वो लाजमी देखें। बेसिकली जैनी जो है वो हमारा बायर है और असलम भाई जो है हमारा सेलर है। बेसिकली मैं बात करने जा रहा हूँ कि कौन सी प्लेटफॉर्म है जहाँ सबसे ज़्यादा बायर या सबसे ज़्यादा जैनीज़ मिलती हैं और ट्रस्टेड जैनीज़ मिलती हैं। और बेसिकली वो जो प्लेटफॉर्म है वो इंस्टाग्राम है, वहाँ मैंने खुद काम किया है। वहाँ ट्रस्टेड बायर्स मिलती हैं, वहाँ आपको ज़्यादा स्कैमर्स नहीं मिलते। और कोशिश करेंगे आज का जो मेरा अकाउंट क्रिएशन का जो ये वाला लेक्चर है वो आप ज़रूर सुनें और अपने अकाउंट बना लें। और कोशिश करें कि मेरे अकाउंट क्रिएट करने के साथ साथ आप भी अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट करें। तो चलें शुरू करते हैं। मैं आपको अपनी लैपटॉप की स्क्रीन पे लेके चलता हूं। तो वहां हम स्क्रीन के थ्रू हम वन बाय वन और स्टेप बाय स्टेप बताएंगे कि किस तरीके से आपने अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट करना है और कौन कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो वहां हमने ऐड करनी है जहां से जिधर से ट्रैफिक हमारे पेज पे आएगी। ठीक है, तो मेरे साथ बने रहिएगा। हम शुरू करते हैं कि किस तरीके से हम अपना अकाउंट यहाँ हम अकाउंट क्रिएट करेंगे। कौन सा अकाउंट क्रिएट करेंगे? इंस्टाग्राम का अकाउंट हम क्रिएट करने जा रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल आपके लिए मैं आपको यही कहूँगा, रिकमेंड करूँगा, पर्सनली रिकमेंड करूँगा कि आप अपना अकाउंट जो है वो अपनी फर्स्ट ऑफ ऑल अपनी ईमेल आईडी बना लें। अगर किसी को ईमेल आईडी नहीं बनानी आती, जस्ट आपने लिखना है ईमेल, जीमेल या गूगल आपका कर लें जीमेल। आप किसी को अगर जीमेल का अकाउंट नहीं बनाना आता है तो वो जीमेल की आईडी यहाँ लिखेगा जीमेल न्यू अकाउंट। जीमेल न्यू अकाउंट बनाने के बाद उसके पास फर्स्ट वाला जो ऑप्शन आएगा उस पर आपने क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने क्रिएट न्यू अकाउंट कर देना है। ठीक है, मैंने पहले ऑलरेडी अपना अकाउंट जो है वो एक क्रिएट कर लिया है, ईमेल आईडी। तो ईमेल आईडी क्रिएट की है। अब मैं बनाने जा रहा हूँ आपके सामने कि इंस्टाग्राम पे हम किस तरीके से वो वाला जो अपना जो ईमेल आईडी है वो हमने डालनी है। और ये देखें, अगर हम बात करें मोबाइल नंबर या ईमेल, मैं कोशिश करता हूँ, रिकमेंड करता हूँ कि आप ईमेल पे अपना अकाउंट जो है वो क्रिएट किया करें, उसके बाद उसके फेसबुक के साथ लिंक कर लिया करें। और क्योंकि ये दोनों इंस्टाग्राम और फेसबुक जो है एक आपस में म्यूचुअल हैं, लिंक्डइन हुए हैं आपस में। तो कोशिश किया करें कि आप अपनी ईमेल पे अपनी अकाउंट जो है वो क्रिएट किया करें। ठीक है, तो मैं जो मेरी ईमेल आईडी है वो मैंने क्रिएट की हुई है, वो मैं लगा लेता हूँ यहाँ। आपने फर्स्ट ऑफ ऑल मैं ईमेल के थ्रू बना रहा हूँ, तो ईमेल के थ्रू अब यहाँ बात आ जाती है कि फुल नेम कौन सा रखना है। अब हमने फुल नेम लिखना है। फुल नेम यहाँ आके कुछ ऐसे बंदे जो हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं, कुछ ऐसे स्टूडेंट जो हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमने कौन सा यहाँ लिखें, कौन सा, उन्हें नाम ही नहीं मिल रहा। तो आप इस तरह कर लिया करें, आप कोई भी नाम रख सकते हैं। आप रख लें फ्री बीज। ये बेसिकली नाम जो होता है ये आपका नाम वहाँ शो होगा कि आपने कौन सा नाम जो है वो रखा हुआ है। ठीक है, हम अपना नाम रखते हैं फ्री बीज रख लें, या मैं रख लेता हूँ जो मेरी ईमेल आईडी है उसके थ्रू बना लेता हूँ रीबेट रिव्यू। ठीक है, रीबेट रिव्यू। उसके बाद हम बात करते हैं कि हमने यूज़र नेम कौन सा लिखना है। यूनिक सा यूज़र नेम होना चाहिए, यूनिक सा आपका फुल नेम होना चाहिए। अब आप कर लें यूनिक रिव्यू और यूनिक रिव्यू। अब यूज़र नेम रख लें, यही रख लें अगर पॉसिबल है तो रीबेट रिव्यू और डबल 4 कर लें, या रीबेट रिव्यू कर लें जस्ट, या 4 भी करना है तो कोई इशू नहीं, आप कर लें। उसके बाद पासवर्ड आपने लिख लेना है अपना जो आपको मुनासिब लगे। ठीक है, ये तो थी हमारी ये सारी की सारी डिटेल थी। अब हमने साइन अप कर लेना है। साइन अप कर लिया। इसके बाद अब देखते हैं कि यहाँ और क्या चीज़ मांग रहा है कि हम अपनी डिटेल बताएंगे। कोई भी लिख दें अपनी मर्जी से। ओह 2007 की नहीं आएगा, कोई भी रख लें, कोई इशू नहीं है। नेक्स्ट कर दें। उसके बाद हमारी जो डेट ऑफ बर्थ होगी सिलेक्ट होगी। कंफर्मेशन कोड जो है वो हमारे ईमेल पे जाएगा।
ہم نے اپنے ای میل جو ہے وہ نکال لینی ہے، ای میل تو گائز ہم نے اپنی ای میل میں اپنی آئی ڈی لگا کے ہم نے اوپن کی ہے، تو وہاں ایک کنفرمیشن کوڈ آیا ہوگا، ہم نے کنفرمیشن کوڈ کو کاپی کر لینا ہے یہاں سے اور یہاں آ کے پٹ کر دینا ہم نے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ کر دینا ہے، نیکسٹ کرنے کے بعد ہماری جو ایک آئی ڈی جو ہے وہ جنریٹ ہو جائے گی۔ جی تو گائز ہماری آئی ڈی جو ہے وہ اس وقت کریٹ ہو چکی ہے۔ کس نام سے کریٹ ہوئی ہے؟ ہماری آئی ڈی جو ہے ہوئی ہے ریبیٹ ریویو 4، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے دیکھیں، اب ہم نے کرنا کچھ بھی نہیں ہے، دیکھیں اتنی چیزیں پڑی ہوئی ہیں جو اچھا ایسے اب کچھ ایسے دوست ہیں، کچھ ایسے اسٹوڈنٹس ہیں جو وہ کیا کرتے ہیں، اپنی آئی ڈی جو ہے وہ اس طرح بنا کے جب پوسٹیں پہ پوسٹیں لگاتے رہتے ہیں، پوسٹ لگاتے رہتے ہیں، ایسے آئی ڈی نہیں بنتی، ایسے آئی ڈی اٹریکٹیو نہیں بنتی۔ اٹریکٹیو آئی ڈی بنانے کے لیے تھوڑے سے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ آپ نے ایڈٹ پروفائل کرنا ہے، یہاں آپ نے کچھ ایکسٹرا چیزیں ایڈ کرنی ہے جو آپ کی وہ بنی۔ اب بایو آ جائے، بایو میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ اپنی طرف سے بھی لکھ سکتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن میں آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ جو ہے یہاں سے میں نے ایک بندے کی جو ہے وہ آئی ڈی اوپن کی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، یہاں سے آپ فالو کریں انہیں، ٹھیک ہے، یہاں سے آپ فالو کر لیں، یہاں سے آپ فالو کرنے کے بعد یہاں سے جو چیزیں ہیں آپ یہاں سے کاپی کر لیں، یہاں سے کاپی کرنے کے بعد آپ یہاں اپنی بایو میں لکھ لیں کہ کوئی بھی بندہ آتا ہے کہ وہ ساری کی ساری آپ کی بایو جو ہے وہ پڑھے گا اور اس کے بعد جا کے آپ کو وہ کرے گا۔ اس کے بعد جینڈر جو ہے آپ کا، آپ میل ہیں، میل ہے تو میل ہے، فیمیل تو فیمیل ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح کچھ ایسی ہے، ای میل ایڈریس جو ہے آٹومیٹک میرا خیال لکھا ہوگا، اور اس میں اور کیا چیز، پاسورڈ چینجنگ ہے، ایپس ہیں، اس کے بعد اور اس کے علاوہ کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے میرے لحاظ سے، تو ٹھیک ہے، گڈ ہے۔ تو اب ہم کیا کریں گے، یہاں سے چیز آ گئی، اب ہم سبمٹ کر دیا۔ یہ لیں دوستو، ہماری آئی ڈی جو ہے وہ کریٹ ہو چکی ہے، ہماری جو پروفائل ہے وہ اس وقت اٹریکٹیو سی پروفائل بن چکی ہے۔ دیکھیں اب کوئی بھی آئے گا وہ کہے گا ریبیٹ ریویو ہے 2000، اس کے پاس فری بیز ہیں ود فل ریبیٹ آفٹر ریویو، ریبیٹ آفٹر گڈ کمنٹ، ٹھیک ہے، وایا پے پل اکاؤنٹ، ٹھیک ہے۔ اب تھوڑا سا اور ایڈ کر لیتے ہیں یار، یہ تھوڑی سی اٹریکٹیو بھی لگ رہی ہے لیکن تھوڑا سا مزہ نہیں آ رہا۔ جی تو گائز ابھی یہ تو ٹھیک ہے، انف ہے، لیکن ہم نے کیا کرنا ہے، اس کے اندر اور بھی چیزیں ڈلنی ہیں، جیسے آپ ڈال لیں کہ فری گیو اوے پروڈکٹس، کس کون کون سی کنٹری ہے، یو ایس اے ہے، یو کے ہے، اور اسی طرح یو اے ای ہے، اور جو آپ کے پاس ہوگی، یو اے ای کے لیے بھی ہے، یو کے لیے بھی ہے، اٹلی کے لیے بھی ہے، اٹلی کے لیے بھی ہے، سوری اٹلی کہہ رہا ہوں، اٹلی میں اٹلی ایسے ہی کہتا ہوتا ہوں، ٹھیک ہے، پریشان نہیں ہونا ہے، اٹلی کیا چیز ہے۔ اس کے بعد اٹلی کے لیے بھی ہے آپ کے پاس، سعودی عربی کے ایس اے کے لیے بھی ہے، ٹھیک ہے، سعودیہ کے لیے، یو ایس اے، یو کے، اس کے بعد ڈی اے کے لیے بھی ہے، ڈی کا مطلب ہوتا ہے کہ جرمنی۔ اچھا تو یہ ہماری آئی ڈی جو ہے اس میں اور چیزیں ہم نے ایڈ کر دی ہیں، گیو اوے، ریٹنگ، نان ریٹنگ، ٹھیک ہے، نان ریویو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم نے اس کو ریویو سبمٹ کر دیا۔ سبمٹ کرنے کے بعد یہ دوبارہ جو ہے، اچھا وہ کہتا ہے کہ آپ کے جو ریویو ہے نا وہ مسٹ ایٹ لیسٹ 150 کریکٹرز ہونے چاہیے، تو ہم نیچے والے کاٹ دیتے ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ تو دوبارہ سبمٹ کر کے دیکھتے ہیں، ہاں جی ہماری پروفائل جو ہے وہ ہو گئی ہے۔ اب ہم کیا کریں گے، ہم اپنی پروفائل کی چیزیں آئی ہیں، ٹھیک ہے، ابھی ہماری پروفائل میں وہ چیز ایڈ نہیں ہوئی، ہم اس کو تھوڑا سا ریفریش کرتے ہیں۔ جی تو گائز یہاں ہم نے جو لکھا تھا وہ آ چکا ہے، فری گیو اوے، جو ہماری پروفائل ہے وہ فری گیو اوے پروڈکٹس ہوگی، یو ایس اے، یو کے، ڈی اٹلی، اور اس کے ساتھ یو اے کے لیے 2000 پروڈکٹس ہیں، فری بیز ہیں ود فل ریبیٹ آفٹر ریویو، ٹھیک ہے، اور ریبیٹ آفٹر گڈ کمنٹ وایا پے پل اکاؤنٹ، ٹھیک ہے۔ تو یہ تو ہماری بن گئی۔ اب ہم نے یہاں سے فالوور کیسے فالو بڑھانے ہیں، پوسٹ کیا کرنی ہے، فالوئنگ کیسے کرنی ہے، اور اس پر سب سے بڑی بات یہ پروفائل آپ کی پکچر بہت اٹریکٹیو ہونی چاہیے۔ اگر آپ کے پاس کوئی پروفائل کی پک نہیں پڑی تو آپ کوشش کریں کہ یا تو کینوا سے بنا لیں، کینوا کی آئی ڈی جو ہے وہ میں بتا کینوا سے کیسے ایڈیٹنگ کرتے ہیں وہ بھی میں آپ کا ایک لیکچر بتاؤں گا کہ کس طریقے سے ہم کینوا سے ایڈیٹنگ کرتے ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم چلتے ہیں کہ ہماری جو اچھی سی ایک پروفائل لگانی ہے، جیسے ریویٹ ریویو کر لیں، کیونکہ ہماری
रिबेट रिव्यू की कोई प्यारी सी पिक पड़ी हो, कोई प्यारी सी पिक जो पड़ी हो, नहीं पड़ी हो तो यहाँ से आप ढूंढ लो। कोई भी नहीं पड़ी तो कोई बात नहीं है, परेशान नहीं होना, ज़रूरी नहीं है कि रिबेट की लगाएं, आप इस तरह कर लें अमेज़ोन की लगा लें। अमेज़न फ्री गिव वे, ठीक है। ये अट्रैक्टिव लग रही है, देखें ये अट्रैक्टिव है। तो यहाँ से हम करेंगे सेव एज, और वापस हम जाएंगे उसके ऊपर अपनी आईडी के ऊपर। यहाँ से हम अपनी प्रोफाइल जो है वो चेंज कर लेंगे, कौन सी प्रोफाइल, ये लगा लेंगे। ये लग चुकी है हमारी प्रोफाइल भी ऑलमोस्ट हो चुकी है। अब बारी आती है फॉलोअर्स कैसे करने हैं। फॉलोअर्स की समझ नहीं लग रही भैया, फॉलोअर की समझ नहीं लग रही। फॉलोअर कैसे बढ़ाने हैं। बेसिकली प्रॉक्सी मार्केटिंग में फॉलो अनफॉलो का रूल लाजमी चलता है। अगर आपने दिन में आपने एक ही दफ़ा न्यू आईडी बनाई, अब देखें मेरी ये न्यू आईडी है, ठीक है, इसमें मैं क्या करूँगा, मैं धड़ाधड़ फॉलोअर नहीं करूँगा, फॉलो नहीं करूँगा, फॉलोइंग नहीं करूँगा, ठीक है ना, मेरे पास सॉरी फॉलोइंग नहीं करूँगा, ठीक है, किसी को फॉलो नहीं करूँगा, क्योंकि मेरी आईडी जो है न्यू है, तो मेरी आईडी जो है वो ब्लॉक होने का या डिसेबल होने का खतरा ज़्यादा होता है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इस तरह करता हूँ। अब आपको फॉलो करने का तरीका बताता हूँ कि आपने दिन में मैक्सिमम से मैक्सिमम आपने हर आधे घंटे बाद आपने 5 या 10 फॉलो करने हैं, 5 या 10 फॉलो करने हैं, ठीक है। और उसके साथ साथ आपने और क्या करना है, आपने जो डेली आपकी मैक्सिमम से मैक्सिमम आपकी पोस्ट 10 से 15 पोस्ट आपके अकाउंट में पड़ी हूँ, 10 से 15-20 पोस्ट आप लाजमी अपने न्यू अकाउंट में पोस्ट करें। और उसके साथ साथ फॉलो जो है वो करें। फॉलो अनफॉलो क्यों करना है, लाइक आपके पास फॉलोइंग इतनी हो जाती है कि 2000 हो जाती है, आपने क्या करना है, अपने फॉलोअर आपके कितने हैं 1000, तो उसका हाफ हो गया ना। तो आपने 1 बाई 1 करके, अगर आपने 10 करके फॉलो करने अनफॉलो कर देने हैं, तो वो अनफॉलो होते जाएंगे, आपकी फॉलोइंग कम होती जाएगी, फॉलोअर आपके बढ़ते जाएंगे, ठीक है। ये चीज़ होती है, ट्रिक होती है। तो अब फॉलोअर कैसे करना है, किस तरीके से करना है, आपने करना है कुछ भी नहीं है, आपने यहाँ जाना है, आपने लिखना है कोई भी फ्री गिव वे या फ्री अमेजोन फ्री बीज कर लो, फ्री बीज कर लो। तो ये देखें बहुत सारे फ्री बीज जो हैं वो निकल आए हैं। अब आपने कोई भी ले लें, कोई भी, मैं एनिमल ले लेता हूँ रैंडमली, ठीक है, मैं किसी के लिए नहीं कर रहा, रैंडमली ले लिया। जैसे कि ये देखें, ये भी, इसकी भी प्रोफाइल चेक करें ज़रा, बहुत आउटस्टैंडिंग है, जैसे हमने लिखा हुआ था। अगर कोई बंदा आएगा वो भी इसको देख के इसमें लाजमी इसके ऊपर ऑर्डर करेगा। बेसिकली ऑर्डर कैसे होते हैं, बेसिकली सारे के सारे वर्चुअल प्रोडक्ट्स पड़ी हैं आपके पास, वर्चुअल प्रोडक्ट, आपके पास कोई प्रोडक्ट नहीं है, आपने सिर्फ और सिर्फ इन प्रोडक्ट्स की पिक लगानी है, और बायर जो है वो ऑटोमेटिक आपके पास आएंगे और आपसे पूछेंगे कि भैया ये मुझे चाहिए, तो मुझे बताओ कि इसका क्या तरीका है। अब देखें ये फ्री बीज है, आप अपना नाम कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब हम इसके फॉलोअर्स में जाएंगे, ठीक है, इस भैया के फॉलोअर्स में जाएंगे, भैया या बहना के फॉलोअर में जाएंगे। अब हम देखेंगे कि फॉलो कैसे करना है। अब देखें ये फॉलोअर है। अब ये देखें, ये आपको मैं एक और चीज़ बताता जाऊँ कि जो इस तरह की आईडीज़ होती हैं ना, जो जो बड़ी अट्रैक्टिव आईडी होती है, जैसे ये वाली आईडी है, ये देखें आईडी, तो किधर गई, हाँ ये वाली आईडी, अब इसको देख लें, ठीक है। अब ये वाली आईडी जो है ना, ये जो है आंटी, ये जो है ये बड़ी मुश्किल से आपसे कोई ना कोई चीज़ लेगी, क्योंकि इसके फॉलोअर बहुत ज़्यादा है। बहुत ही मुश्किल होता है कि आप कोई ऐसा हो जो आपको इस तरह की आईडी मिले और वो आपको आपसे कोई ना कोई चीज़ बाय कर ले। तो आपने कोशिश करनी है, आपने उनको ढूंढना है जिनको थोड़ी सी तस्वीर जो है वो बड़ी अजीब सी लगी हो। ये जैसे ये वाली है, इसको हम फॉलो कर लेते हैं, ठीक है। इसी तरह ये वाली है, इसको हम फॉलो कर लेते हैं, और इसी तरह हम फॉलो कर लेते हैं ये कौन है, ये जो होती है ना आंटियाँ, बेसिकली उनको अब फॉलो कर लिया करें, क्योंकि वो कोशिश होती है कि वो जो होती है ना आपसे चीज़ें ज़्यादा बाय करती हैं। ये मेरा एक्सपीरियंस है, क्योंकि मेरे साथ भी काफ़ी इस दफ़ा हुआ है कि जो एजड थी ना वो ज़्यादा आपसे कोई ना कोई चीज़ लेती हैं, ठीक है। 3 हो गए, चौथा मैंने ये कर लिया, 5वां मैंने कोई और देख लेना। जो अट्रैक्टिव आपको प्रोफाइल लगे ना उसको आपने फॉलो नहीं करना, वो कुछ भी नहीं होता यार, वो नहीं आपको कोई चीज़ नहीं लेगी। बहुत रेयर चांस होते हैं कि वो आपको चीज़ को ले। और इसी तरह, ठीक है, ये चीज़ होगी। अब हम कोई ये फॉलोअर्स पे चले गए, इसी तरह हम कोई और देखते हैं।
فری بیز ڈیل 1. اس آئی ڈی کا میں بہت زیادہ فین ہوں، اس لیے میں بار بار اس کو کرتا ہوں. یہ بہت اٹریکٹیو ہے. دیکھیں اب بائر کوئی آتا ہے، فرض کرتے ہیں میں بائر ہوں، میں اس کو جب دیکھتا ہوں نا مجھے بہت زیادہ اٹریکٹیو لگ رہی ہے یہ پروفائل، تو میں اس سے کوئی نہ کوئی چیز لیے بغیر نہیں جاؤں گا. اس کی آئی ڈی میں آیا تو میں کیا کروں گا، میں اس کی بھی فالوور میں جاؤں گا. فالوور میں جانے کے بعد میں نا کیا کروں گا، میں اس میں سے بھی کوئی اچھے بعد یہ ہے اس کو کر لیں. فالو کرنا ہے ہم نے 10 سے 20 فالو آپ نے آدھے گھنٹے میں 1 گھنٹے میں کرنے ہیں. تو اس کے ساتھ ساتھ اور کر لیں آپ یہ فری بھی اس کو کر لیں. اس کے بعد آپ کر لیں یہ کر لیں. ٹھیک ہے. اب آپ یہ تو اب میں تو اپنے ایکسپیرینس کی بات کر رہا ہوں نا کہ میں کس کو فالو کرتا ہوں اور کس کو انفالو کرتا ہوں، تو وہ میں نے اپنے لحاظ سے رکھی ہوئی ہیں. تو آپ بھی جب اس کام میں پڑ جائیں گے تو آپ کو بھی اس چیزوں کا علم ہو جائے گا کہ کس طریقے سے آپ نے کون سی آئی ڈی جو ہے وہ آپ کو پروڈکٹ آپ کی بائی کر سکتی ہے. جیسے یہ ہے، یہ کون سی ہے جو ینگ ہوتی ہے نا وہ آپ سے بائی نہیں کرے گی. جیسے ہاں یہ ٹھیک ہے، جس کے فالوورس کم ہوں گے نا وہ کوشش کریں ان کو تھوڑا سا فالو کر لیا کریں. تو اس طرح آپ فالو بڑھانے کا طریقہ میں بتا رہا ہوں کہ آپ نے کسی بھی فری گیو وے یا کسی بھی کوئی اور آئی ڈی میں جا کے اس کے فالوور جو فری بیز والے ہیں نا ان کے اپنے فالوورس کو فل کرنا ہے اور فرض کرتے ہیں. اب دیکھیں یہ بھائی کو لائک ملے ہوئے ہیں اور ان کے لائک دیکھیں. اب ان کے لائک میں جانا ہے اور ان کی پروفائل دیکھیں، یہ والی پروفائل ہاں یہ اس میں چلے جائیں. اب یہ دیکھیں میں نے جو پی ایم ہے نا یہ بیسیکلی جو فری گیو وے فری بیز یہ بیسیکلی پی ایم ہے. پی ایم کیا پراکسی مارکیٹرز ہیں اور یہ جو ہیں یہ بائر ہیں. تو اب ہم نے کیا کرنا ہے، ان کے فالوورز میں نہیں جانا، اب ہم نے ان کے فالوئنگ میں جانا ہے. انہوں نے کن لوگوں کو فالو کیا ہوا. ٹھیک ہے. تو جیسے یہ ہے کیونکہ ان کا انٹرسٹ ہمیں شو ہو رہا ہے کہ ہم نے ان کے فالوئنگ میں جانا ہے. تو آ جائیں اب یہاں یہ ہے ان کو فالو کر لیں. ٹھیک ہے. سمجھ لگی آپ کو کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا. واپس آ جائیں. آپ کی پروفائل بھی لگی، آپ کی پک بھی لگی اور آپ کی اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنی کوئی اچھی سی پوسٹ کرنی ہے اس کے اندر. اور اس کے اندر ہاں ایک اور چیز آپ نے لازمی کرنی ہے، آپ نے اس کے اندر وہ جو ہے کیا کہتے ہیں ٹیگز لازمی لگانے ہیں. آپ نے ڈیلی 20 پوسٹ کرنی ہے. اس کے اندر آپ نے ٹیگز مسٹ لگانے ہیں. ٹیگز مسٹ لگانے کے بعد آپ کے فالوور جو ہیں وہ بڑھتے چلے جائیں گے. آپ نے فالوئنگ کر لی ہے. جتنی زیادہ پوسٹ کریں گے اتنے زیادہ آرڈرز آپ کے ان باکس میں لینڈ ہوتے چلے جائیں گے. آپ کو کرنے کی ضرورت نہیں. ٹھیک ہے. کسی کو بھی میسج لے لو والا کام نہیں کرنا. ٹھیک ہے بھیا. تو آئی ہوپ سو کہ یہ اکاؤنٹ کریٹ کیسے کرنا ہے، کس طرح فالو کرنا ہے، کس طریقے سے ہم نے کون سی آئی ڈیز کو جا کے ان کی تاک جھاک کرنی ہے. ٹھیک ہے. یہ ساری کی ساری انفارمیشن آپ کو اس میرے اکاؤنٹ کریشن والے ٹاپک میں سمجھ لگی ہوگی. تو اگر کسی میرے دوست کو سمجھ نہیں لگی وہ مجھے کمنٹ کر سکتا ہے، میرے سے پوچھ سکتا ہے کہ یار میری آئی ڈی اگر بنی ہوئی ہے تو اس کے اوپر آرڈر نہیں آ رہا. تو میں آپ کو ایک سجیسٹ کروں گا، آپ مجھے اپنی جو انسٹاگرام یا فیس بک کی آئی ڈی ہے اس کا مجھے لنکس شیئر کر دینا. ٹھیک ہے. میرے کمنٹ باکس میں وہاں جا کے آپ کی کیس اسٹڈی کروں گا آپ کے اکاؤنٹ میں کیا مسئلہ ہے جس کی وجہ سے آپ کے اکاؤنٹ میں آرڈرز نہیں آ رہے. ٹھیک ہے. تو آپ اپنی جو ہے وہ جو کیا کہتے ہیں انسٹاگرام یا فیس بک کی جو آئی ڈی آپ نے بنائی ہوئی ہے اس کا لنک میرے ساتھ شیئر کریں. میں آپ کو ہر ایک آپ کا کیس اسٹڈی کر کے ودن 24 آورس ودن 12 آورس ان شاء اللہ تعالیٰ میں آپ کو رپلائی کروں گا. آپ نے یہ چیزیں ایڈ کریں اور ان شاء اللہ آپ کو آرڈر لازمی ملیں گے. آئی ہوپ سو آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لازمی مجھے شیئر کریں، مجھے لائک کریں. شیئر تو لازمی اپنے فرینڈس کے ساتھ کریں اور سبسکرائب تو مسٹ ہے یار، پلیز سبسکرائب کر دیا کریں. اللہ آپ کا بھلا کرے. ٹھیک ہے. تو تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں. فی امان.